सऊदी अरब ने पाकिस्तानियों के लिए उम्रे में बहुत बड़ी तब्दीली कर दी। क्या इसका फ़ायदा पाकिस्तानी उम्रा ज़ायरीन को होगा या इसका नुकसान होगा? सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और अहले बैत पर। जी नाज़रीन, मैंने आज आपके सामने इंतहाई अहम व्लॉग लेकर हाजिर हुआ हूँ, इसलिए आपने पूरा व्लॉग देखना है, स्किप नहीं करना, ताकि आपको पूरी समझ आ सके कि सऊदी हुकूमत ने पाकिस्तानियों के लिए, इंडिया के लिए, बांग्लादेश के लिए और अफगानिस्तान के लिए कौन सी तब्दीलियां की हैं। ये तब्दीलियां पाकिस्तानी के लिए, पाकिस्तानी उम्रा ज़ायरीन के लिए क्या फ़ायदा मंद हैं या नुकसानदेह हैं, ये आपने फैसला करके आपने कमेंट में बताना है। मैंने सिर्फ आपके सामने पूरी की पूरी बात रखनी है, किस तरह से रखनी है ये भी आपको पता है। असल में सऊदी हुकूमत ने किया क्या है ये आपको बताना बहुत अहम है। अगर आप ये बात मेरी समझ जाते हैं कि सऊदी हुकूमत ने क्या किया है, तो फिर आपके, मेरे ख्याल से ये फ़ायदे की बात है, हो सकता है नुकसान की बात भी हो। जो फ़ायदे की बात है वो उन लोगों के लिए है जो लोग 4 से 5 या 6 एक ही फैमिली के मेंबर जाते हैं, उनके लिए ये फ़ायदे की बात है। और जो सिंगल बंदा जाता है एक घर से, उसके लिए शायद ये थोड़ी सी नुकसानदेह बात हो। एक इनकी नुसक ऐप है, उस नुसक ऐप के ज़रिए पहले, अभी तक तो ये सिर्फ उम्रा ज़ायरीन से ये चीज़ें उनको सहूलत दे रहे थे कि जो लोग रियाजुल जन्ना में जाने के लिए अपनी नुसक ऐप के ज़रिए अपनी बुकिंग करते थे, और वो बुकिंग के ज़रिए फिर उस टाइम, मुकर्ररा टाइम के अंदर वो रियाजुल जन्ना में जाते थे, मतलब के जन्नत के टुकड़े में जाते थे, और वहाँ पर जाकर ज़्यादा से ज़्यादा नवाफिल अदा करने की कोशिश करते थे। फिर उस नुसक ऐप के ज़रिए उन्होंने मज़ीद चीज़ों को करना शुरू किया कि वहाँ से एयरपोर्ट से भी नुसक ऐप के ज़रिए रिसीव करना शुरू किया। मगर जो अब अहम और बड़ी तब्दीली की है वो ये की है कि अब आप जब जाते हैं उम्रा करने के लिए, तो आपको सिर्फ नुसक ऐप के ज़रिए ट्रांसपोर्ट मिलती है, आपको होटल मिलता है, और आपके उम्रा का और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहर मदीना शरीफ में जाने का जो बंदोबस्त है वो नुसक ऐप के ज़रिए हो रहा था। मगर अब जो उन्होंने किया है वो ये किया है कि सऊदी हुकूमत ने, कि जो रेस्टोरेंट्स हैं जहाँ पर हम जाकर खाना खाते हैं, वो 7-8 रियाल से शुरू हो जाता है और 18-20 रियाल तक एक टाइम का खाना बनता है। मगर उसको सऊदी हुकूमत ने ये कर दिया है कि अब आपके वीज़ा फीस के अंदर वो खाने की तमाम जो फैसिलिटीज़ हैं, 3 टाइम का खाना जो है वो मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स जो नुसक ऐप के ज़रिए रजिस्टर्ड हैं, या रजिस्टर्ड हो रहे हैं, या हो चुके हैं, या होने वाले हैं, उनके ज़रिए आपका जो है वो नाश्ता, लंच और डिनर, वो उनके ज़रिए, नुसक ऐप के ज़रिए आपका वीज़ा फ़ीस के अंदर ही आपको जो है वो खाने के एक दिन का 20 रियाल तक, एक दिन का 20 रियाल तक की जो पैसे हैं वो आपके वीज़ा फीस के अंदर ऐड कर दिए गए हैं। अब वो आपके स्टे के ऊपर डिपेंड करता है कि आप 7 दिन का स्टे है आपका, आपका 13 दिन का है, 15 दिन का है, 21 दिन का है, 30 दिन का है, या 45 दिन, या 90 दिन, क्योंकि मैक्सिमम 90 दिन का वीज़ा होता है उम्रा वीज़ा। तो इसके हिसाब से अब वो कैलकुलेट करके आपके वीज़ा फीस के अंदर जो है वो ऐड कर दी जाएगी ये पेमेंट। और ये पेमेंट जब ऐड हो जाएगी तो आप इधर से पे कर जाएंगे, और नुसक ऐप के ज़रिए ही आपको वाउचर मिलेगा कि आपने फ़लाँ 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 रेस्टोरेंट्स हैं, इनमें से किसी एक रेस्टोरेंट में जाकर आपने अपना खाना खाना है मक्का शरीफ में, आपने खाना खाना है मदीना शरीफ में, और उसको वो वाउचर दे देना है, आपने उसको रियाल नहीं देने। अब आपने बताना है कि जो उम्रा ज़ायरीन है उनके ये फ़ायदे की बात है या उनको इससे नुकसान होगा। मेरा ख्याल, ज़ाती ख्याल ये है कि अगर एक या दो बंदे जाते हैं तो उनको शायद इसमें थोड़ी बहुत वो महंगाई लगे, मगर
جب یہ 4 سے 5 لوگ ہو جائیں گے یا 6 لوگ ہو جائیں گے اور اکٹھے جائیں گے تو ان کے لیے یہ بڑی سہولت کی بات ہے کہ وہ 20 ریال میں ایک بندے کا کھانا جو ہے وہ آرام سے کھا سکیں گے. اور سوری، جو زیادہ لوگ جائیں گے ان کو نقصان ہو سکتا ہے، اور جو کم لوگ ہوں گے ان کو فائدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر کم سے کم بھی دال کھائی جائے وہاں پر تو وہ 7 ریال کی ہوتی ہے، اور اس میں پھر پانی آپ کو علیحدہ سے لینا پڑتا ہے، جو کہ پانی سعودیہ میں بڑا مہنگا پڑتا ہے. حالانکہ وہاں پر آب زمزم کا اور پانی کی سبیلیں جو ہے وہ چھوٹی بوتلوں کی لگی ہوتی ہیں، وہ لگی ہی رہتی ہیں. سعودینز بھی ہیں وہاں پر، مختلف ممالک کے لوگ جو ہیں وہ سبیلز لگا کر وہاں پر بیٹھے رہتے ہیں، آپ لوگوں کو ٹرکوں کے ذریعے ٹھنڈا پانی مہیا کرتے ہیں خانہ کعبہ کے اندر جاتے ہوئے اور خانہ کعبہ سے باہر آتے ہوئے. اسی طرح مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اندر جاتے ہوئے اور مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے باہر آتے ہوئے یہ سارا کچھ آپ کو ملتا ہے. بلکہ جب آپ زیارتوں میں جاتے ہیں تو وہاں پر بھی کوئی نہ کوئی جو ہے وہ پانی کی سبیل پانی بانٹ رہا ہوتا ہے، تقسیم کر رہا ہوتا ہے. مسجد عائشہ میں نے دیکھا وہاں پر بھی لوگ جو ہیں وہ پانی لے کر تقسیم کر رہے ہوتے ہیں. غزوہ احد پہاڑ کے پاس جہاں پر حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دربار شریف ہے، وہاں پر لوگ پانی تقسیم کر رہے ہوتے ہیں. پھر اگر آپ غزوہ خندق میں جاتے ہیں وہاں پر بھی لوگ پانی تقسیم کر رہے ہوتے ہیں. پھر آپ اگر آ جائیں ادھر غار ہرا کی طرف آپ جا رہے ہوتے ہیں تو وہاں پر بھی لوگ پانی تقسیم کر رہے ہوتے ہیں. اور اگر وہاں پہ پانی اگر آپ کو خریدنا پڑتا ہے تو وہ 1.5 سے 2 ریال کی ایک بوتل جو ہے وہ چھوٹی پانی کی ملتی ہے، جو کہ ایک بندے کے لیے بہت کم پانی ہوتا ہے. اس لیے میرے خیال سے یہ فائدے کی بات ہے کہ سعودی حکومت نے یہ جو عمل کیا ہے یہ بڑا اچھا عمل ہے کہ 20 ریال کے اندر آپ کھانا کھائیں گے بڑی تسلی سے، اور اس میں مختلف مینیوز ہوں گے. میں نے اپنی عمرہ کے دوران میں نے ایک چیز نوٹس کی تھی کہ پاکستانی جو ہیں وہ مختلف ریسٹورنٹس کے اندر ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور وہاں پر جا کر کھا رہے ہوتے ہیں، اور جو بنگالی ہیں ان کے لیے سارا کچھ انکلوڈ کیا ہوتا ہے، اور وہ آتے ہیں آ کے بڑے آرام سے بیٹھتے ہیں اپنے ہوٹل میں جہاں پر وہ رہائش پذیر ان کو رہائش ملی ہوتی ہے. وہاں پر ان کا بوفے سسٹم لگا ہوتا ہے، وہ آتے ہیں آ کے اپنا انٹروڈکشن کرواتے ہیں اور سیدھا بوفے سسٹم میں انٹر ہو جاتے ہیں. وہاں پر مختلف کوئی 8-10 قسم کی ڈشز پڑی ہوتی ہیں، اور ان ڈشز سے بڑے ہی آرام سے بیٹھ کر وہ اپنا پیٹ بھرتے ہیں، چاہے وہ ناشتے کا ٹائم ہو، چاہے وہ لنچ کا ٹائم ہو، چاہے وہ ڈنر کا ٹائم ہو. مگر وہ 1.5 سے 2 گھنٹے جو ہے وہ ناشتے کے لیے بوفے لگا ہوتا ہے، 1.5 سے 2 گھنٹے جو ہے وہ لنچ ٹائم میں بوفے لگا ہوتا ہے، اور 1.5 سے ہی 2 گھنٹے جو ہے وہ ڈنر کے اندر بوفے لگا ہوتا ہے. اور دوسری بات، اگر اس میں سعودی حکومت ایک تجویز ہے اس میں چائے اور کافی ایڈ کر دیں تو میرے خیال سے یہ بہت ہی فائدے کی چیز ہو جائے گی، خصوصاً پاکستانیوں کے لیے، کیونکہ وہاں پر چائے جو ہے وہ 3-3.5 ریال کی چائے ملتی ہے، اور کافی جو ہے وہ 7-8 ریال کی کافی ملتی ہے. اگر یہ دونوں کام ایڈ کر دیے جائیں سعودی حکومت کی طرف سے تو میرے خیال سے بڑا ہی اہم اور فائدہ مند کام ہوگا پاکستانی عمرہ زائرین کے لیے. آپ نے اس چینل کا خیال رکھنا ہے، یہ آپ کو ہر لمحہ بلمحہ اپڈیٹ رکھتا ہے ہر طرح کے موضوعات کے اوپر. اجازت دیجیے راشد اقبال قادری کو، اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیں. اللہ حافظ. دیکھتے رہے وائس آف پاکستانی، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اس کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.